सामीन आदाब, यो आकाशवाणी को श्रीनगर स्टेशन है। गोजरी में खबर सुनो। पहला इस वक्त तक की खास खबरों पर एक नजर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में कई तरक्याती प्रोजेक्टों की शुरुआत। क्यों भारत बन गया है सियासी और इक्तिसादी इस्तेहकाम की एक अजीम मिसाल। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने पहलगाम में सरमाई कार्निवल की शुरुआत। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने ज़हनी सेहत और न्यूरो साइंसेस का शोबा में निम्हांस का रोल न किया उजागर। तय इस साल का रिपब्लिक डे कैंप में 2300 से ज्यादा एनसीसी कैडेट कर रहे हैं शिरकत। और खबरों की तफसील। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज दिल्ली में कई तरक्याती प्रोजेक्टों शुरू किए और कई प्रोजेक्टों की बुनियाद भी रखी। उन्होंने अशोक विहार में नवा ही तैमीर किया गया 1700 फ्लैटों को इफ्तिताह किया। उन्होंने 3 अरब रुपया की लागत नाल तैमीर किया गया CBSE का एक ऑफिस कम्प्लेक्स की भी शुरुआत की। इसके नाल नाल वजीर आजम ने दिल्ली यूनिवर्सिटी में 6 अरब रुपया लागत वाला 3 प्रोजेक्टों को भी बटो रखियो। इस मौका पर खिताब करता वजीर आजम ने कहा कि साल 2025 आलमी सतह पर मुल्क का वकार न उच्चोकरण को साल होगा। उन्होंने कहा कि भारत पूरी दुनिया में सियासी और इक्तिसादी मजबूती की एक मिसाल बन गया है। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर का शानदार सकाफती विरसा की एक तकरीब में कल शाम पहलगाम में सरमाई कार्निवल की शुरुआत की। कार्निवल की शुरुआत मारूफ आर्टिस्ट आबा हांजोरा की शानदार म्यूजिकल परफॉर्मेंस नाल हुई। रिवायती सकाफती परफॉर्मेंस के नाल तकरीब का पुरजोश माहौल ने सैलानियों और मकामी लोगों का दिल जीत लिया। वजीर आला ने इस मौका पर खिताब करता जम्मू कश्मीर में सियाहती सनत में मजबूती देने में इस तरह का तकरीब की अहमियत पर जोर दिया। तकरीब में नायब वजीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, वजीर आला का मशीर नासिर असलम वानी और MLA पहलगाम अल्ताफ कुल्लू समेत कई मुअज़्ज़ज़ शख्सियात ने शिरकत की। नशा की लानत नाल निपटन वास्ते मुल्की सतह पर कोशिश जारी है और इसको मुकम्मल तौर कलो कमो करने वास्ते नशा मुक्त भारत अभियान के तहत कई सरगर्मी अमलाई जा रही हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी को ये पैगाम। नशा और ड्रग्स लेने की आदत से परिवार आर्थिक रूप से भी तबाह हो जाते हैं। ड्रग्स एडिक्ट को चोरी करने की आदत भी लग जाती है। से नो टू ड्रग्स। यहाँ जम्मू कश्मीर में समाज ना इस लत पाक करने वास्ते कोशिश की जा रही है जिनका नताइज बांधे आ रहे हैं, मगर इन कोशिशों ना और आगे ले जाने की जरूरत है। मुंशियात के मुतल्लिक जदाम ने जम्मू का एक रिटायर ऑफिसर और डोगरी जबान का न्यूज रीडर शिव कुमार मेघनी नाल गल की है। उन्होंने क्यों नशा मुक्त भारत के हिस्से के तौर पर मैं शिव कुमार मेंगी नशे में मुलव्वस रियासत के युवाओं को हाथ जोड़कर दरख्वास्त करता हूं कि इस लत को छोड़कर अपना, अपने परिवार व पूरे मुआशरे को होने वाले नुकसान से बचा लें। नशा कैंसर से भी ज्यादा खतरनाक बीमारी है। नशे के खिलाफ मुहिम में शामिल पुलिस प्रशासन व दूसरे संगठनों को मैं मुबारकबाद देता हूं और खुदा से दुआ करता हूं कि इसमें उन्हें जल्द से जल्द कामयाबी मिले। सरकार से भी अपील करता हूं कि नशे से जुड़े हर व्यक्ति के खिलाफ सख्त से सख्त फौरी कानून बनाया जाए ताकि इस नुकसानदेह बीमारी को जड़ से खत्म किया जा सके। मेरे प्यारे नौजवानों, मैं आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूं, इस प्यारी सी जिंदगानी का ख्याल रखें और वालिदैन को भी कहता हूं कि वह अपने अपने बच्चों पर बारीकी से नजर रखें। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने आज बेंगलुरु में निम्हांस की गोल्डन जुबली तकरीब में शिरकत की। उन्होंने ज़हनी सेहत और न्यूरो साइंस शोबा में इस इदारा का बेमिसाल काम की तारीफ की। वजीर सेहत JP नड्डा ने भी इस मौका पर खिताब किया। उन्होंने कहा कि निम्हांस मुनशियात का शिकार मरीजों के नाल नाल दूजा मरीजों नाल भी मियारी तिब्बी सहूलियात दे है। सदर जमहूरिया ने इस मौका पर कई तिब्बी प्रोजेक्टों को भी इफ्तिताह किया। इस साल यौम जमहूरिया कैंप में कई रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों से तालीम ताल्लुक रखने वाला 2300 से ज्यादा NCC कैडेट शिरकत कर रहे हैं, जिनमें 917 गदरी भी शामिल हैं। नई दिल्ली में आकाशवाणी न्यूज नाल गल करता है NCC का डायरेक्टर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल गुरबीर पाल सिंह ने कहा कि नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ 5 जनवरी ना रस्मी तौर पर इस कैंप की शुरुआत कर रहे हैं और ये कैडेट 26 जनवरी में होने वाली यौम जमहूरिया परेड के नाल नाल दूजी सरगर्मियों में भी हिस्सा लेंगे।
یہ خبر تم آکاشوانی श्रीनगर سے سن رہے ہیں. خبر تم آکاشوانی کی موبائل اپلیکیشن اور DTH پر بھی سن سکیں. مقامی خبروں کا بلٹن اور اپڈیٹس اور آکاشوانی نیوز کا پروگرام تم ہمارا ایکس ہینڈل @radio news_ سرینگر، یوٹیوب چینل @آکاشوانی سرینگر 5847 کے علاوہ انسٹاگرام آکاشوانی نیوز_ سرینگر پر بھی سن سکیں. وزیر اعظم نریندر مودی نے خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا عرص پر عوام میں مبارکباد دیتی ہے. انہوں نے ہر ایک کی زندگی میں خوشی اور امن کی دعا کی ہے. نریندر مودی نے اقلیتی امور کا وزیر کرن رجیجو نے ایک چادر سپرد کی ہے جڑی عرس کا موقع پر ان کی طرفوں اجمیر درگاہ پر چاڑی جائے گی. کمشنر آف ریلوے سیفٹی کی طرفوں ادھمپور سرینگر بارہمولہ ریلوے پروجیکٹ کا کٹرا ریاسی سیکشن کی حتمی انسپیکشن 15 جنوری سے پہلا کی جائے گی. شمالی ریلوے زون کی طرفوں جموں کشمیر میں ایک نئی وندے بھارت ریل گڈی اور 2 میل ایکسپریس ریل گڈی چلائی جائیں گی. یہ ریل گڈی شری ماتا ویشنو دیوی کٹرا اور سرینگر ریلوے اسٹیشن کے بچکار چلیں گی. ایک رپورٹ کے نال آکاشوانی نیوز سرینگر کا سربراہ طارق رات. اس ریلوے سیکشن پر CRS انسپیکشن کا کام مکمل ہونے سے دلی اور سری نگر کے درمیان ریل گاڑی چلانے کے لیے راہ ہموار ہوگی اور یوں کشمیر سے کنیا کماری تک ریل رابطہ بھی مکمل ہو جائے گا. آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے شمالی ریلویز کے چیف پبلک ریلیشنز آفیسر ہمانشو اپادھیائے نے USBRL پروجیکٹ پر ہو رہے بقیہ کام کے حوالے سے کہا. یہ جو پروجیکٹ ہے اس کی لمبائی ہے تقریباً 272 کلومیٹر. اس میں سے تقریباً دیکھا جائے تو 119 کلومیٹر خالی ٹنلز ہیں، جس میں سے 255 کلومیٹر کمیشن ہو گیا ہے اور 17 کلومیٹر کا سیکشن ہے جو کہ کٹرا ریاسی کے بیچ کا ہے. یہ ابھی کمیشن نہیں ہوا ہے، لگ بھگ یہ بن کر تیار ہو چکا ہے 17 کلومیٹر کا سیکشن. انسپیکشن ہونے کے بعد CRS صاحب کے کچھ آبزرویشن ہوں گے، ریلوے دوارا ان کے کمپلائنس کیے جائیں گے. جو ان کے آبزرویشن ہوں گے، جو بھی سدھاراتمک چیزیں وہ کہیں گے، جو بھی ٹیکنیکل وہ ان پٹ دینے کو کہیں گے، وہ سارے کے سارے ٹیکنیکل ان پٹ دے کے ان کے آبزرویشن کو کمپلائنس کیا جائے گا. کمپلائنس کرنے کے بعد CRS صاحب سے آتھرائزیشن ملے گا ٹو رن دا ٹرینس. اس کے بعد ہی ہم ٹرین چلانے کی استھتی میں ہوں گے. یہ سوتنتر بھارت کا، انڈیپینڈنٹ انڈیا کا یہ سب سے مہتوپورن ریلوے پروجیکٹس میں سے ایک ہے. اور اگر کاسٹ کی بات کریں تو 42,000 کروڑ سے بھی زیادہ کا اس پہ خرچ آئے گا. توقع ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی اگلے 2-1 دنوں کے دوران نئی دلی سے ورچوئل طریقے پر جموں ریلوے ڈویژن کا افتتاح کریں گے. اس پہل کو کشمیر کو ریل کے ذریعے ملک کے دیگر حصوں کے ساتھ جوڑنے کے عمل میں کلیدی اہمیت حاصل ہے. طارق راتر، آکاشوانی نیوز سری نگر. کشمیر یونیورسٹی میں 12 دسمبر سے 20 دسمبر 2024 تک جاری ہونے والا سنزل نامی کلچرل پروگرام کی اختتامی تقریب کل یونیورسٹی میں ہوئی. پروگرام کے متعلق آکاشوانی سری نگر کا شعبہ خبر کا سربراہ طارق راتھر نال گل کرتا یونیورسٹی کا کلچرل آفیسر ڈاکٹر شاہد علی خان نے کہا کشمیر یونیورسٹی کا یوتھ فیسٹیول سونزل انعقاد ہو گیا. اس کی ویلیڈیٹی فنکشن میں وائس چانسلر پروفیسر نیلوفر خان نے انعامات تقسیم کیے بچوں میں جنہوں نے ٹاپ پوزیشنز حاصل کی. تقریباً 70 بچوں میں انعامات دیے گئے، جس میں 40 سے 50 بچے کشمیر یونیورسٹی کو ریپرزینٹ کریں گے نارتھ زون یوتھ فیسٹیول جو پنجاب یونیورسٹی چنڈی گڑھ میں ہونے والا ہے فیبروری کے پہلے ہفتے میں. اور اس فیسٹیول کو آرگنائز کرنے والے ہیں ایسوسی ایشن آف انڈین یونیورسٹیز. لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا نے معروف سماجی اصلاح کار، تعلیم دان اور خواتین کا حقوق کی علم بردار ساوتری پھولے نے ان کا جنم دن پر خراج عقیدت ادا کی ہے. ایک پیغام میں لیفٹنٹ گورنر نے سماج کا پچھڑیا طبقہ کا لوگوں کی خدمات کرن اور ان کا معیار زندگی میں بہتری آنن کا ساوتری پھولے کا کام نے اجاگر کیا. صحت اور طبی تعلیم کی وزیر سکینہ اتو نے آج MLA جڈی بل تنویر صادق کے ہمراہ رہنواری میں JLNM ہسپتال کو دورہ کر کے ات مریضوں واسطے دستیاب علاج کی سہولیات کو جائزہ لیا. اس کے نال ہی گوجری خبروں کو جو بلٹن مکیو خبروں کو اگلو بلٹن تم آکاشوانی تے 6:05 پر کشمیری میں سن سکیں.